आगाज अहम खबर से चाहता हूं कि आप मेरे हक में आवाज उठाएं। इमरान खान की अमरीकी कांग्रेस की खातून रुकन मैक्सिन मोर वाटर्स के साथ जूम मीटिंग की मुबैना गुफ्तगू सामने आ गई। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने अपनी हुकूमत खत्म होने की जिम्मेदारी साबिक आर्मी चीफ पर डाल दी। इमरान खान ने कहा, हम इस वक्त मुश्किल तरीन सूरत हाल से गुजर रहे हैं। इमरान खान ने अमरीकी खातून के सामने अपने दौर की माशी परफॉर्मेंस को पेश किया। Probably one of the most critical times in our history. We have one of the most bizarre situations going on in this country. There was not the one assassination attempt. I received 3 bullets in my leg, which were meant for the top body. You see, my government was removed by the ex-army chief. So he conspired with the people who are in power right now. It was the best economic performance of a government in the last 17 years. The second thing what is done, and which is why really, Maxine, it would be very helpful, a statement, and if you could verify what I'm saying by yourself. We have the worst crackdown in our history. No democratic party has ever had such violation of the fundamental rights. You know, what we want is from you simply find out by yourself, but you know, this will be, you can find out that what is going on is unprecedented. So we would appreciate here, because it makes a lot of, it goes a long way when someone like you, Maxine, when you give a statement, and all we want is the rule of law, the constitution, you know, fundamental rights. We just want a statement highlighting what is happening. And that would really help us. When Maxine, someone like you speaks out, it makes a lot of waves in our country. Thank you. वफाकी हुकूमत ने ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। वफाकी हुकूमत ने ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है और इस कमीशन के हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फाइज इसाक कमीशन के सरबराह मुकर्रर किए गए हैं। बलूचिस्तान हाई कोर्ट नईम अख्तर अफगान और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक भी इस कमीशन में शामिल है। कमीशन ऑडियो लीक्स के मामले पर तहकीकात करेगा। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारर कहते हैं, इदारे के साथ को ऑडियो लीक्स ने मुतासिर किया है। कमीशन कायम करना हुकूमत का इख्तियार है। इस पर मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं ज़ैखम नकवी से। जी ज़ैखम, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, वफाकी हुकूमत की जानिब से ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए कमीशन तश्कील दिया गया है और इसका बाज़ाब्ता गज़ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस काजी फाइज इसाक जो इस कमीशन के सरबराह होंगे। 3 रुकनी कमीशन में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के नईम अख्तर अफगान जो है मेंबरान में शामिल होंगे। कमीशन की जो TOR वो भी इस नोटिफिकेशन में शामिल किए गए हैं और नोटिफिकेशन के मुताबिक कमीशन साबिक वज़ीर आला पंजाब और वकील की ऑडियो लीक्स की तहकीकात करेगा और साबिक वज़ीर आला और वकील के दरमियान मखसूस बेंचेस के सामने मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर करने की तहकीकात भी की जाएंगी। जबकि नोटिफिकेशन में साबिक वज़ीर आला और सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा जज की मुबैना ऑडियो लीक्स की तहकीकात होंगी। साबिक चीफ जस्टिस से मुतल्लिक मुबैना ऑडियो की तहकीकात भी की जाएंगी, जबकि चीफ जस्टिस की खुशदामन की मुबैना ऑडियो की तहकीकात भी की जाएगी। 30 रोज में ये कमीशन जो है अपनी तहकीकात मुकम्मल करेगा। अटार्नी जनरल कमीशन की मुआवनत करेंगे और कमीशन को तहकीकात के लिए अगर मजीद वक्त चाहिए होगा तो वफाकी हुकूमत वो भी देगी। जी 30 रोज में अपनी तहकीकात मुकम्मल करेगा। ज़ैखम नकवी, आपका शुक्रिया। हुकूमत ने ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमीशन तश्कील दे दिया। कमीशन को आला अहदेदारों और शहरियों की गुफ्तगू टेप करने वाले ताकतवर और नामालूम अनासिर की तहकीकात का भी इख्तियार दिया जाएगा। इमरान खान का ट्वीट, कहा वो इस मामले को जहन में रखने में नाकाम हैं कि वज़ीर आज़म के दफ्तर और जजेस की गैर कानूनी निगरानी के पीछे कौन है। अहम खबर, हुकूमत ने ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमीशन तश्कील दे दिया है। कमीशन को आला अहदेदारों और शहरियों की गुफ्तगू टेप करने के लिए तहकीकात का इख्तियार दिया जाएगा। चोरियों का हिसाब मांगा तो इमरान खान ने पूरे मुल्क में आग लगा दी। इमरान खान को दुश्मन ममालिक से फंडिंग और सहूलतकारी मिली। जो काम दुश्मन न कर सका वो इमरान खान ने कर दिए। नून लीग की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज की उलमा और मशाइख से खिताब, कहा इमरान खान ने मुल्क की सालमियत और हमारे मजहब पर हमला किया। मेरा मुल्क मजलूम है इस वक्त क्योंकि मेरे मुल्क पे हमला हुआ है और आप देखें
اس قدر گھنونی انہوں نے حرکت کی ہے 9 مئی کو. مجھے جو شہداء ہیں، شہداء کی یادگاریں جلائی گئیں، ان کی تصویریں جلائی گئیں. شہداء کسی فوج کے نہیں ہوتے، شہداء قوم کے ہوتے. انہوں نے فوج کے لیے جان نہیں دی ہوتی، انہوں نے قوم کے لیے جان دی ہوتی ہے، انہوں نے اس ملک کی سرحدوں کے لیے جان دی ہوتی ہے جس ملک میں یہ 23 کروڑ عوام رہتی ہے. انہوں نے ہماری حفاظت کے لیے، کیونکہ ہم سوئے اور وہ جاگتے رہے، انہوں نے بارڈرز پہ جان دی ہے. جن کے اوپر یہ اسپیشل عدالتوں کے مقدمے بن رہے ہیں یا آرمی کورٹس کے جن کے اوپر مقدمے بن رہے ہیں، جن کی گرفتاریاں آج ہو رہی ہیں، وہ کون ہیں؟ ان میں سے ایک بھی کوئی عمران خان کا رشتہ دار ہے؟ وہ سب وہ لوگ ہیں جن کو اس نے گمراہ کیا ہوا تھا. لوگوں کو بتاؤ کہ جب تمہیں گرفتار کرنے کے لیے لایا جاتا تھا تو تمہارے شیطانی دماغ نے یہ ایک پلان بنایا تھا کہ خواتین اور بچوں کو ڈھال بنانے کے لیے آگے کر دو. عمران کو عدالت میں پیش کیا گیا اور عدالت میں عمر عطا بندیال صاحب نے ان کو کہا کہ بڑی خوشی ہوئی آپ کو مل کے، 60 ارب کے چور. شرم کی بات ہے کہ جن عدالتوں کو مجرموں کے لیے سزا پانے کی جگہ ہونا چاہیے تھا، وہ عدالتیں آج مجرموں کی پناہ گاہیں بنی ہوئی ہیں. بریک کے بعد اہم خبر دیں. پی ٹی آئی کی وکٹیں گرنے کا سلسلہ جاری. پی ٹی آئی کے سابق صوبائی وزیر صحت حشام انعام اللہ کا تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان. پشاور میں نیوز کانفرنس میں کہا، مجھ پر کسی کا دباؤ نہیں، میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ منسلک ہونا اپنی توہین سمجھتا ہوں. جنہوں نے دفاع کا حلف لیا ہے ان کے خلاف کبھی نہیں جا سکتا. پی ٹی آئی رہنما ذوالفقار علی شاہ اور اجمل وزیر نے بھی پارٹی چھوڑنے کا اعلان کر دیا. ذوالفقار علی شاہ نے 9 مئی پر پرتشدد واقعات کی شدید مذمت کی ہے. پی ٹی آئی کی وکٹیں گرنے کا سلسلہ جاری. پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی صدر چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے عوام اور فوج کو لڑانے کا ایجنڈا نواز شریف اور مودی کا ہے. محسن نقوی اور ان کا ٹولہ ملک دشمن ایجنڈے پر ہیں. چودھری پرویز الہی نے کہا کہ جب ہمارے جوان بارڈر پر انڈیا کی فوج کے ہاتھوں شہید ہو رہے تھے تو نواز شریف، مودی اور جندیال کو بغیر ویزا کے گھر بلا کر کھانے کھلا رہے تھے. کیا ہم ڈان لیکس کو بھول جائیں؟ پنجاب کی نالائق حکومت نے اتنا شور مچایا ہوا تھا. زمان پارک میں دہشت گرد موجود ہیں. عمران خان نے اپنے دور میں پاک فوج اور دفاع پاکستان کو مزید مضبوط کیا. عمران خان نے مغربی دنیا میں پاک فوج کے بارے میں غلط فہمیاں دور کرنے کی کوشش کی. سیالکوٹ میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے نجی اسکول کے بچوں اور بچیوں کی پاک فوج زندہ باد ریلی محلہ نظام آباد سے شروع ہوئی اور پل پر ایک اختتام پذیر ہوئی. ریلی میں نجی اسکول کے بچوں، اساتذہ اور سول سوسائٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ریلی کے شرکاء نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے. بچوں نے ریلی میں فوجی یونیفارم پہن رکھے تھے اور پاک فوج کے حق میں نعرے بازی کی. ریلی کے شرکاء کا کہنا تھا کہ پوری قوم پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں express.pk. آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں. تو دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز اور رکھیے ہر خبر پر نظر.